अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। आप सुन रही हैं अपना रेडियो न्यूयॉर्क और देख रही हैं अपना टीवी न्यूयॉर्क। प्रोग्राम में जनाब यादें और बातें हसन जलील साहब के साथ, जो कि आप प्रोग्राम सुनते हैं हर संडे यानी इतवार के दिन पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक रात 10 से 11 बजे के दरमियान। और इस प्रोग्राम में हम मज़ेदार गुफ्तगू करते हैं, जिसमें हसन जलील साहब की कुछ यादें, कुछ बातें, खट्टी मीठी सी बातें होती हैं। आपके पैगामात हम शामिल करते हैं, आपके मैसेजेस को हम अपने प्रोग्राम का हिस्सा बनाते हैं। आपके मुख्तलिफ वाक़यात जो होते हैं वो हमारे इस प्रोग्राम का हिस्सा होते हैं। और मैं हूँ आरजे मोहम्मद आसिफ। अमूमन ये प्रोग्राम आप ज़ुबी अली की आवाज़ में सुनते हैं। चूँकि ज़ुबी आज मसरूफ़ हैं तो लिहाजा ये प्रोग्राम की ज़िम्मेदारी आज मेरी है। और मेरे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान के मशहूर और मारूफ और आपके चहीते और प्यारे हसन जलील साहब। हसन भाई अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम और सब सुनने वालों को भी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हसन भाई कैसी तबीयत है, क्या हाल है, कैसा गुजर रहा है आपका संडे? जी अल्लाह का शुक्र है, बिल्कुल ठीक है। आप खैरियत से हैं? अल्लाह का करम है, अल्लाह का करम है। तो हसन भाई संडे को होता है फंडा। संडे को नहीं फंडे करना होता है, मज़े का कुछ ना कुछ इंसान जी हाँ कर रहा बिल्कुल। होता है। तो आप क्या अमूमन करते हैं संडे वाले दिन, ज़रा से फंडा करने के लिए, ज़रा कुछ? मेरा तो भाई मेरे संडे भी बाकी दिनों की तरह ही होता है, अच्छा क्योंकि इतने ज्यादा माशाल्लाह मैं काम कर रहा हूँ आजकल। मैं किताब अपनी तश्कील दे रहा हूँ, वो तकरीबन 250 पेजेस के हो चुके हैं, अच्छा, कमेंट्री बॉक्स के नाम से। अच्छा, ज़बरदस्त। तो वो उसकी बड़ा वक्त वो ले लेती है। अच्छा, फिर जो मैं यूट्यूब चैनल मेरा चल रहा है, जी जी, उसका नाम मैंने बदल के कर दिया है हसन जलील ऑफिशियल। अच्छा, तो उसकी तैयारियों में जाहिर है वो, क्योंकि अगर आप कोई बात करते हैं तो उसके लिए बैकग्राउंड जानना बहुत ज़रूरी है। सही सही, तो जाहिर है कि उसके लिए अब सारा चेक करना कि रिकॉर्ड्स ठीक है नहीं है, जो आप इंफॉर्मेशन दे रहे हैं वो ठीक है, अच्छा उसमें खासा वक्त लगता है। फिर अच्छा उस चैनल के साथ जाहिर है कि मैं कमेंट्स वगैरह देता हूँ, अच्छा इसलिए खासा मसरूफ वक्त गुजरता है। क्या? अच्छा अच्छा, हाँ, क्योंकि जाहिर बात है, क्योंकि नॉर्मली होता ये है कि लोग संडे को ज़रा थोड़ा सा काम काम करते हैं, ज़्यादा रेस्ट करते हैं, लेकिन आप तो संडे को भी रेस्ट नहीं कर रहे हसन भाई। मैं इसका कायल नहीं हूँ। वो रेस्ट होता भी नहीं मुझसे। वो अगर मैं रेस्ट करूं तो मैं दुनिया का सबसे, जिसे पोस्ती इंसान कहते हैं ना, वो हो जाता हूँ। अच्छा जाहिल, काहिल और सुस्त। अच्छा जी हाँ। अच्छा अच्छा, चलिए जी, कुछ मैसेजेस शामिल करेंगे। और जनाब ये मैसेज है जरूर। जनाब, वो सबसे पहले है हॉलैंड। माशाल्लाह जी, पहली दफ़ा हॉलैंड से मैसेज आ गया भाई हसन भाई आपके लिए। जी हाँ, हॉलैंड बड़ी खूबसूरत जगह है। बहुत खूबसूरत जगह है। तो जनाब हॉलैंड से हैं जनाब मोहम्मद यूनुस, यूनुस साहब हैं। और ये कहते हैं कि जनाब जी जी। बहुत खुशी होती है कि हम आपकी आवाज़ जो है आज भी सुन रहे हैं। चूँकि आपको सुने हुए काफ़ी अरसा हो गया है कमेंट्री के हवाले से, और टीवी पर भी देखे हुए, लेकिन शुक्र है कि आप इस प्लेटफॉर्म से हमें रेडियो के हम आपको सुनते भी हैं और आपकी तस्वीर को देखते भी हैं। बहुत मज़ा आता है हसन भाई। और हॉलैंड जब भी आपका आना हो तो मुझसे मुलाकात ज़रूर कीजिएगा, मुझे आपसे मिलने का बहुत इश्तियाक है। मोहम्मद यूनुस, हॉलैंड। यूनुस साहब, पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया आपकी मोहब्बतों का। और 2004 में मैं दूसरी मरतबा आया था हॉलैंड, और मैं वहाँ पर एम्स्टलवीन में, जो एम्स्टर्डम से थोड़ी दूर है, आप तो जानते होंगे, तो अच्छा, वहां पर एक क्रिकेट टूर्नामेंट हुआ था, उसकी कमेंट्री के लिए। उससे ज़बरदस्त। पहले 87 में जी, हमने पाकिस्तान ने जब इंग्लैंड का दौरा मुकम्मल किया, तो जी। उसके बाद मैंने यूरोप का खासा लंबा दौरा किया था कार में। हुँ। हम लंदन से फ्रांस गए, फ्रांस से फिर हम जर्मनी गए, जर्मनी से हॉलैंड आए, हॉलैंड से हम बेल्जियम गए, बेल्जियम से ऑस्ट्रिया गए। तो वो बड़ा मज़ेदार टूर था, और बड़ा हॉलैंड में मज़ा आता है हमेशा आके। और अच्छा। मुझे मालूम नहीं था कि आप वहाँ मौजूद हैं, वरना आपसे पहले भी मुलाकात हो जाती। इंशाल्लाह जिंदगी रही और कभी चक्कर लगा जी, जी। तो आपसे ज़रूर मुलाकात। बिल्कुल, बिल्कुल यूनुस साहब, आपका पैगाम हसन भाई तक पहुँच गया है। और हॉलैंड अगर अ, अनकरीब अगर उनका मौका लगा तो ज़रूर मुलाकात करेंगे आपसे, क्योंकि आप लोग ही हमारे लिए एक तरह से समझिए कि हमारी परफ़ॉर्मेंस को बेहतर करने के लिए आपके मैसेजेस और आपकी मोहब्बत बहुत ज़रूरी होती है। क्या कहते हैं हसन भाई, सही बात है? बहुत ज़रूरी है। अच्छा जी जनाब। बिल्कुल, आपने ठीक कहा। जी, कर्नाटका, कर्नाटका शायद आई थिंक इंडिया है। और यहाँ से हैं जी कोई हाँ, जी हाँ, इंडिया है, महू इंडिया है।
انڈیا میں. منوج کمار ہیں صاحب یہ، اور یہ کہتے ہیں کہ جناب آپ نے انگریزی میں بھی کامنٹری کی ہے اور اردو میں بھی کامنٹری کی ہے، اس کے علاوہ کون سی لینگویج ہے جس میں آپ نے مزید کامنٹری کی ہے؟ چونکہ ہم تو کرناٹکا یعنی کہ لینگویج سمجھتے ہیں، لیکن انہوں نے یہ میسج انگریزی میں کیا ہوا ہے کہ مجھے تو پسند ہے، لیکن آپ نے اردو اور انگریزی کے علاوہ کتنی لینگویجز میں کامنٹری کی ہے کرکٹ کی؟ نہیں، میں نے انگلش میں شروع میں کی تھی، کچھ زیادہ دن نہیں کی. میں نے کوئی 10-12 میچز کیے تھے انگلش میں، لیکن اس زمانے میں اردو کی بڑی ڈیمانڈ تھی جی کیونکہ ہمارے پاس اردو کمنٹر کوئی تھا نہیں. تو صحیح. مجھے مجبور کیا گیا کہ آپ اردو کمنٹری کریں. وہ اچھا ماشاءاللہ اتنی پاپولر ہوئی کہ اس کے بعد مجھے دوسری طرف جانے کا موقع ہی نہیں ملا. تو صحیح. صرف میں نے اردو اور انگلش میں کمنٹری کی ہے. اور کرناٹکا تو بڑی سبز و شاداب، بڑی خوبصورت جگہ ہے جی جہاں آپ رہتے ہیں. جی بہت شکریہ، پروگرام سنتے رہیے. اور آپ انگلش میں چاہیں تو آپ سوال بھیج سکتے ہیں. آپ کو انگلش میں ہی اگر جواب چاہیے ہے جی جی تو وہ بھی آپ کو مل جائے گا. بالکل جناب بالکل. اچھا جناب، ایک میسج ہے جناب، یہ ہے کینیڈا سے. کینیڈا سے جناب یہ ہیں تسلیم صاحب، آئی تھنک تسلیم ہی لکھا ہوا ہے. جی جی تسلیم لکھا ہوا ہے. کہاں سے ہیں کینیڈا سے؟ جی کینیڈا سے ہیں تسلیم صاحبہ. اچھا اور یہ کہتی ہیں اچھا، کہ شہر نہیں لکھا ہے نا؟ جی جی لکھا نہیں شہر، بس انہوں نے کہا ہے کہ کینیڈا لکھ کے اور اوپر انہوں نے اپنا نام لکھا ہے، اور پھر نیچے انہوں نے کچھ سوال ٹھیک ہے. کیا ہے. سوال کیا ایک بڑی خوبصورت بات کی ہے کہ حسن بھائی آپ سے ملاقات بھی ہوئی ہے ایک دفعہ کینیڈا. آپ کا پتہ نہیں آنا ہوا ہے کہ آئی تھنک لکھا ہے کہ آپ گئے شاید کینیڈا یا نہیں گئے، آئی تھنک یہ مجھے نہیں پتا. اس میں لکھا ہوا ہے کہ آپ سے ملاقات ہوئی ہے. اور اس کے علاوہ آپ کی کامنٹری کے تو فین ہیں ہی ہم، لیکن ہم نے جب پاکستان میں تھی تو آپ کا جو بلیٹن تھا خبروں کا، اسے میں بہت غور سے سنتی بھی تھی اور دیکھتی بھی تھی. تسلیم صاحبہ ہیں کینیڈا سے. جی. بہت شکریہ تسلیم، آپ کے اتنے اچھے جذبات کا. اور خبروں کی تو آپ نے بڑی پرانی یاد دلا دی. میں نے کوئی تقریباً 18 سال خبریں پڑھی ٹیلی ویژن سے. جی لاہور سے جو مین خبرنامہ ہوا کرتا تھا جی وہ میں پڑھا کرتا تھا. اور کینیڈا تو بے شمار مرتبہ میرا جانا ہوا ہے. اچھا. مجھے ڈرائیونگ کا بڑا شوق ہے. ہوں اور ایک زمانے میں تو 2008 میں نے ٹورنٹو میں ایک ٹورنامنٹ کرایا تھا کرکٹ کا، جی انٹرنیشنل ٹورنامنٹ تھا. تو میں کوئی تقریباً 1 سال میں کینیڈا رہا ٹورنٹو میں. ٹھیک ہے. اور میں ہر تقریباً مہینے جی آیا کرتا تھا اپنے گھر جی ورجینیا، اور اس کے بعد جاتا تھا ڈرائیو کر کے واپس. اچھا. تو کینیڈا تو بہت ہی میرا جانا پہچانا ہے. خاص طور سے ٹورنٹو میں تو میں کوئی میرے خیال میں 20-25 مرتبہ جا چکا ہوں. صحیح صحیح. اچھا جناب، ایک میسج اور ہم شامل کرتے ہیں، یہ ہے کراچی سے پاکستان سے. اور یہ ہے جی جناب محمد علیم صاحب ہیں، اور ان کی رہائش ہے ناظم آباد میں. علیم صاحب کہتے ہیں کہ حسن بھائی ٹھیک ہے. حسن بھائی آپ پاکستان آتے ہیں لیکن نہ آپ کے آنے کا پتہ چلتا ہے نہ جانے کا. اور میری بڑی خواہش ہے کہ آپ سے ملاقات کی جائے، کیونکہ ہمیں آپ کی آواز جب سنتے ہیں تو ہمیں 90s اور 80s کا وہ دور یاد آتا ہے جس میں آپ کی کامنٹری ہوا کرتی تھی، اور آپ کی اس سنسنی خیز اننگ کو دیکھتے ہیں. جب بھی پاکستان جیت رہا ہوتا تھا تو آپ کی جو کامنٹری ہوتی تھی، آدھا میچ تو شاید ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستان میچ جیت گیا، اس طرح کی کامنٹری ہوا کرتی تھی. کیا کہیں گے؟ علیم صاحب ہیں ناظم آباد جی کراچی. علیم صاحب، پہلے تو بہت شکریہ. اور ناظم آباد میں میرا گھر ہوا کرتا تھا اور وہاں میں نے بہت کرکٹ کھیلی. گورنمنٹ کالج ناظم آباد میں میں نے تعلیم حاصل کی. واہ. انشاءاللہ اگر آپ اپنا نمبر اگلے میچز کے ساتھ چھوڑ دیں تو آصف صاحب سے میں گزارش کروں گا کہ جب اگلی مرتبہ میں آیا پاکستان جی تو جی آپ سے کانٹیکٹ کریں گے اور آپ سے ملاقات بھی کریں گے انشاءاللہ. انشاءاللہ انشاءاللہ. بالکل جناب، یہ کچھ میسیجز تھے جو کہ آج ہم نے شامل کیے. میسیجز تو بہت سارے ٹھیک آپ ہے. لوگ کرتے ہیں، اور چونکہ وقت کے جی جی. حساب سے ہمیں پروگرام کو بھی دیکھنا ہوتا ہے. اچھا حسن بھائی، ذرا گفتگو کریے ہالینڈ کی آپ نے، تو پہلا میسیج بھی ہالینڈ سے رہا، تو ذرا ہالینڈ کے بارے میں ذرا بتائیے، کیونکہ چھوٹا سا ملک ہے، زیادہ بڑا ملک نہیں ہے، لیکن سنا ہے وہاں کا ایمسٹرڈم. تو ہاکی کے حوالے سے مجھے ہالینڈ زیادہ یاد آتا ہے، کیونکہ اکثر ٹورنامنٹ جو ہے میں نے ہالینڈ میں جو ہے ہوئے ہیں ہاکی کے، اور ہاکی کی ٹیم بھی بڑی مضبوط رہی ہے ہالینڈ کی. کیا کہیں گے اس پہ ہاکی کے حوالے سے؟ ہاں ڈیفینیٹلی ہالینڈ، جہاں تک ہاکی کا تعلق ہے تو ہالینڈ کی ٹیم دنیا کی اگر ٹاپ 4 یا 5 ٹیم میں کہا جائے تو ہمیں ہالینڈ ہمیشہ ان میں شامل رہی.
جی اور بہت اچھی ٹیم ہے، اور سب سے زیادہ یہ بڑا خوبصورت ملک